Assalamu alaikum students. Welcome to the official YouTube channel of Innovative Academy. Dear students, this is the lecture number 1 of class 10th subject English. In this lecture, we will cover the chapter number 1, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an embodiment of justice. We will probably cover this complete chapter's translation in 3 or 2 lectures. So let's begin. ओके स्टूडेंट्स, जो आपका बेसिकली यूनिट नंबर 1 है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एन एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस। ठीक है, एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस का मतलब होता है अदल और इंसाफ के पैकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात। आपका ये जो चैप्टर है वो भी 9th क्लास जैसा ही चैप्टर है, ठीक है, जिसके अंदर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ को बयान कर रहे हैं। ओके स्टूडेंट्स, हम पैराग्राफ नंबर 1 से इसको स्टार्ट कर रहे हैं। वो आपको यहाँ पे बताता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाइफ इज़ अ परफेक्ट मॉडल एंड एग्जाम्पल फॉर द पीपल हु वांट टू अटेन गुडनेस, पाइटी एंड सक्सेस इन देयर इंडिविजुअल एज वेल एज सोशल लाइफ। कहता है आप वसल्लम जो हैं लाइफ, आपकी ज़िंदगी इज़ अ परफेक्ट मॉडल, वो एक मुकम्मल नमूना है, एंड एग्जाम्पल और मिसाल है फॉर द पीपल, उन लोगों के लिए हु वांट टू अटेन, अटेन का मतलब है हासिल करना चाहते हैं, गुडनेस अच्छाई, पाइटी आपकी रहमदिली, एंड सक्सेस आपकी कामयाबी, इन देयर इंडिविजुअल अपनी इनफरादी ज़िंदगी, एज वेल एज सोशल मतलब ये कि अपनी मुआशी ज़िंदगियों के अंदर भी वो कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। तो अब आपकी ये जो पूरी लाइन है इसका मतलब कैसे बन जाएगा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी उन लोगों के लिए मुकम्मल नमूना है जो अपनी इनफरादी और समाजी ज़िंदगी में अच्छाई, पाकीज़गी और कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। People can seek light from the message and guidance from his life to achieve perfection in the moral, spiritual and social areas of life. People can seek light, या तो वो लोग जो हैं वो रोशनी हासिल कर सकते हैं या वो रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। People can seek light from the message and guidance from his life after की ज़िंदगी से to achieve perfection, कामयाबी हासिल करने के लिए in the moral, spiritual and social areas of life. moral होते हैं अखलाकी, spiritual होते हैं रूहानी, and social areas हमारी समाजी ज़िंदगी की जो चीज़ें होती हैं उनके अंदर। तो आपकी जो पूरी लाइन है इसका मतलब बन जाएगा कि लोग ज़िंदगी के अखलाकी, रूहानी और समाजी शोबों में कमाल हासिल करने के लिए या कामयाबी हासिल करने के लिए आप वसल्लम के पैगामात और हयात अक़दस से या आपकी ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। ही हैज़ सेट वेरी हाई एंड नोबल आइडियाज़, कि आप वसल्लम ने बहुत ही अच्छे या बहुत ही ज़्यादा कारामद जो हैं वो एग्जाम्पल सेट की हैं थ्रू इस प्रैक्टिकल एग्जाम्पल अपनी ज़िंदगी के थ्रू। मतलब कि आप वसल्लम ने जो काम हमें करने का हुक्म दिया है वो पहले अपनी ज़िंदगी में ख़ुद भी करके दिखाया है, फॉर ऑल मैनकाइंड, तमाम इंसानियत के लिए, टू फॉलो इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ। आप वसल्लम ने हर शोबा ज़िंदगी में बनी नौ इंसान की पैरवी के लिए अपने अमली नमूने से नहायत आला और शानदार मयार कायम फरमाए हैं। ठीक है जी, पैराग्राफ 2 की तरफ हम चलते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिकली प्रूव दैट नो वन कुड बी मोर जस्ट एंड इक्विटेबल देन द मैसेंजर ऑफ अल्लाह अलमाइटी। कहते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर ये चीज़ करके भी दिखाई कि उनसे ज़्यादा इंसाफ पसंद और मुनसिफाना इस दुनिया में कोई नहीं है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर साबित फरमाया कि अल्लाह ताला के पैगंबर से ज़्यादा कोई भी मुनसिफ और रास्त गो नहीं हो सकता। एज अ यंग ट्रेडर, जब आप वसल्लम जवान थे और तजारत करते थे, ही अर्न द गुड रेपुटेशन ऑफ बीइंग ऑनेस्ट, फेयर एंड जस्ट बिजनेसमैन। तो आप वसल्लम को तमाम जो लोग थे वो ईमानदारी की वजह से आपको बड़े अच्छे तरीके से जानते थे। बहसीत एक नौजवान ताजिर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दयानतदारी, रास्तगो और इंसाफ पसंद कारोबारी इंसान के तौर पर अच्छी शोहरत पाई। ही ऑलवेज हैड फेयर एंड जस्ट डीलिंग्स विद द पीपल, और आप वसल्लम ने हमेशा लोगों के साथ दुरुस्त और इंसाफ पर मबनी मामलात रखे थे। When the Kaaba was being constructed, जब काबा की तामीर हो रही थी, there arose a dispute among the people regarding the black stone। जब खाना काबा की तामीर हो रही थी तो हजर अस्वद के सिलसिले में लोगों के दरमियान एक झगड़ा उठ खड़ा हुआ। अच्छा, अब बेसिकली ये था बट स्टूडेंट्स के वहाँ पे जो जितने भी कबाइल के लोग थे वो सब बहुत ज़्यादा प्राउड ही रहे हैं। ठीक है, आपने ये बातें 9th में भी पढ़ी थी कि वो बहुत ज़्यादा फ़ख्र महसूस करते थे। तो अब उनके अंदर ये बहस थी कि कौन से कबीले का जो सरदार है वो
وہاں پہ پتھر رکھے گا. اب آپ وسلم جو تھے وہ وہاں پہ اتفاقاً موجود تھے. بیسکلی ایک سٹوری ہوئی تھی کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا تمام قبائل کے قبیلے کے سرداروں نے کہ اب جو بھی شخص جو ہے وہ مکہ میں داخل ہوگا وہ جو بھی فیصلہ کرے گا وہ سب مان لیں گے. تو اتفاقاً آپ وسلم جو تھے وہ اس ٹائم داخل ہو گئے تھے. تو آپ وسلم نے ہی ایڈوائز دا موسٹ ایکویٹیبل پلان فار دا سیٹنگ آف دا بلیک اسٹون. آپ وسلم نے حجر اسود کو نصب کرنے کے لیے سب سے زیادہ منصفانہ فیصلہ تجویز کیا. دس پلیزڈ ایوری ون اینڈ سیو دیم فرام اے ٹرائبل کانفلکٹ. اور ان کے آپ وسلم کے فیصلے سے ہر کوئی خوش ہو گیا اور انہیں قبائلی تصادم، ٹھیک ہے، جو قبیلے آپس میں لڑ پڑتے ہیں، اس سے بچا لیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پیراگراف نمبر 3 ہے ہمارا کہ ایز ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف مدینہ ہی ڈیسائیڈڈ آل کیسز آن میرٹ ود جسٹس ایکوٹی ارسپیکٹو آف کلر کریڈ اور ریس. ایز ہیڈ آف اسٹیٹ آف مدینہ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی ریاست کے سربراہ تھے، ہی ڈیسائیڈڈ آل کیسز، تو تمام جو فیصلے تھے وہ میرٹ اینڈ جسٹس، ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی ریاست کے جب سربراہ کی حیثیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مقدمات کے فیصلے، وہ آپ نے دونوں لائنوں کو مکس بھی کر لینا ہے کہ پہلے آپ نے ارسپیکٹو آف کلر کریڈ اور ریس کو آپ نے پہلے بتا دینا ہے، ٹھیک ہے. تو اسٹوڈنٹس پوری لائن کا جو ٹرانسلیشن ہے وہ اس طرح سے بن جائے گی کہ مدینہ منورہ کی ریاست کے سربراہ کی حیثیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مقدمات کے فیصلے رنگ، مذہب یا نسل سے قطع نظر ہو کے عدل اور اخلاقی اصولوں پر مبنی انصاف کے تقاضوں کے مطابق فرمائے تھے، ٹھیک ہے. تو جسٹس آف میرٹ کو آپ اس طرح سے یہاں پہ یوز کر سکتے ہیں. ونس اے کریش وومن واز فاؤنڈ گلٹی آف اسٹیلنگ. ایک دفعہ کا انہوں نے بتایا کہ ذکر ہے کہ ایک بار قریش کی ایک عورت جو تھی وہ چوری کے مجرم پائی گئی یا چوری کے جرم میں پکڑی گئی. سم پیپل وانٹیڈ ٹو سیو ہر فرام پنشمنٹ. بہت سارے جو لوگ تھے، کچھ جو لوگ تھے وہ ان کو اس کو سزا سے بچانا چاہتے تھے ان آرڈر ٹو پروٹیکٹ دا آنر آف دا فیملی آف دا قریش. تو کچھ لوگ خاندان قریش کی عزت بچانے کے لیے اسے سزا سے بچانا چاہتے تھے. دے آسکڈ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹو انٹرسیڈ. ان سب نے مل کے حضرت اسامہ بن زید سے گزارش کی کہ وہ آپ وسلم سے درخواست فرما دیں. ٹو انٹرسیڈ آن ہر بہاف، کہ وہ اس عورت کی طرف سے آپ وسلم سے درخواست فرما دیں. حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ ریکویسٹڈ دا ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ٹو فرگیو ہر. اب حضرت اسامہ جو بن زید رضی اللہ عنہ تھے، انہوں نے آپ وسلم سے گزارش کر دی. تو ہولی پروفیٹ ویری فیوریسلی سیڈ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی غصے میں ان کو جواب دیا یا بہت ناراضگی سے ان کو جواب دیا کہ بنی اسرائیل واز رونڈ بیکاز آف دس، کہ بنی اسرائیل کی پوری قوم صرف اسی وجہ سے تباہ ہو گئی تھی. دے اپلائڈ لا ٹو دا پور اینڈ فارگیو دا رچ، کہ وہ غریبوں پہ اپنے سارے اصولوں کو اپلائی کرتے تھے اور وہ غریبوں پر قانون نافذ کرتے تھے اور امیر لوگوں کو معاف کر دیتے تھے. اس وجہ سے وہ پوری قوم جو تھی وہ تباہ ہو گئی. Students, thank you so much for joining me in this lecture. Lecture notes link is mentioned in the description. For any further query, you can call us, email us, message us on Facebook or Instagram. All of these links are mentioned in the description. I hope to see you guys in the next video. Allah Hafiz.